अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। और आज मेरी जो है ना स्पेशल रिक्वेस्ट है आप सबसे कि आज आपने हमारी वीडियो पूरी देखनी है, एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप नहीं करना। और आज की वीडियो जो है ना वो आप कह लें कि मोटिवेशनल भी है, इमोशनली भी बहुत हमारे लिए जो है ना बड़ी हिम्मत करके ये वीडियो बनाने लगे हैं। अम्मी तो आ नहीं रही थी वीडियो में क्योंकि अम्मी अब्बू जो है ना फौरन इमोशनल होकर रोने लग जाते थे। मैंने कहा नहीं, ज़रूरी है। तो आज आपने हमारी पूरी वीडियो देखनी है, ध्यान से सुननी है और उसके बाद वीडियो खत्म होने पे आपने कमेंट करना है क्या कि हमारे मोटिवेशनल कह ले, स्ट्रगल हमने लाइफ में जो की, हमारे पेरेंट्स ने जो चीज़ें फेस की, हमें अच्छी लाइफ देने के लिए, सब कुछ आज आपके साथ शेयर करेंगे। और आप पहले इस्लाम दुआ ले लें फिर बात शुरू करते अस्सलाम हैं। वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे और आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। बाकी हिना बात करती है आपसे। अच्छा जी, अभी ना मैं काफी अभी वीडियो बनाने का मैंने इसलिए डिसाइड किया, व्लॉग मैंने बनाया हुआ था लेकिन उसको फिर मैंने स्किप किया है। वीडियो बनाना इसलिए सोचा क्योंकि मैं एक साल से काफी कमेंट्स पढ़ रही हूँ, नेगेटिव भी आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं, कुछ लोग सजेशंस भी देते हैं, बड़ा अच्छा लगता है सब कुछ। कुछ कमेंट्स की वजह से आज मुझे वीडियो बनानी पड़ी है। बहुत सारे लोग पूछते थे यहाँ तक कैसे पहुंचे, इतने पैसे कैसे आ गए, अब लेमोजिन्स आ गई, कैसे हो गया सारा। तो जिंदगी खूबसूरत भी बहुत है लेकिन जिंदगी जो है ना वो मुश्किल टफ भी भी है। बहुत है, मुश्किल भी बहुत है। और हमने स्पेशली जो है ना, हम लोग सोने का नवाला लेके पैदा होने वाले बच्चे हैं, लेकिन हम लोगों ने फिर कुछ टाइम में इतनी सारी प्रॉब्लम्स भी फेस की कि हमारे पास कुछ भी नहीं रहा। अब अल्लाह ताला ने हमें दो दो लेमोजिन्स दे दी है, हमारे पास मर्सिडीज भी है, हमारे पास और भी यूज की गाड़ियां हैं, दो दो तीन तीन घर है, प्लॉट है, प्रॉपर्टीज है। और एक वक्त ऐसा था कि हमारे पास कुछ भी नहीं रहा था। क्यों? मेरे अब्बू को सडनली, मैं थोड़ा सा अपने अब्बू के बारे में आज आपको बता देती हूँ। मेरे अब्बू ने माशाल्लाह पीएचडी की हुई है इस्लामिक स्टडीज में, और वो खतीब है, वो आलिम दीन है, वो इस्लामिक लेक्चर्स भी देते हैं, बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक भी पढ़ाते हैं। बहुत सारे ऐसे फॉरनर्स हैं यहाँ पे जिन्हें मेरे अब्बू ने मुसलमान किया है। बहुत सारे लोगों को मेरे अब्बू ने मुसलमान करके निकाह पढ़ाए। बेतहाशा जो है ना दीनी खिदमात मेरे जो है वालिद साहब की हैं। अभी भी आजकल जो है ना वो हॉलैंड का एक इस्लामिक सेंटर है जहाँ पे वो खिताबत भी कर रहे हैं, नमाज पढ़ाते हैं, बाजमात बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाते हैं। वो दीनी आदमी है। सोशल मीडिया पे मैं इस तरह से आ गई कि मुझे शौक भी था, हम सारे व्लॉग्स भी देखते थे, अम्मी की भी मोटिवेशन थी। जब अब्बू से इजाजत ली तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा हस्बैंड साथ है, अपने हस्बैंड से पूछो, अगर इससे कोई एतराज नहीं है तो 100 दफा बनाओ। तो यह कि फिर जफर मेरे साथ थे, जफर ने इजाजत दी, अम्मियाँ बीवी दोनों मिलकर बनाने लग गए कंटेंट वगैरह सारी चीजें। और अब तो शौक शौक में शुरू किया था लेकिन अब आदत हो गई है, नहीं, फिक्र ये होती वैसे है। भी बहुत परेशान थी, ये अकेली रह गई थी। इसकी एज 18 साल से ऊपर होगी, फिर इसकी छोटी सी एज में शादी कर दी। तो फिर हम इसे छोड़ के पाकिस्तान आ गए। ये सारा दिन देखती थी व्लॉग्स वगैरह या टीवी देख लिया, और कहती है क्या कहते हैं फास्ट फूड वगैरह मंगवा लिया, ऑर्डर कर लिया, खा लिया, मोटी भी होती जा रही थी। मैंने कहा था इतने ऑर्डर करती हो, जब घर में बैठ के व्लॉग्स देखते तो खुद भी ये काम करो। तुम कुछ करना चाहिए, तुम्हारी ना जेन बट जाएगा तो तुम बिजी हो जाओगे और तुम्हारे लिए ये अच्छा होगा। और मैंने ज़बरदस्ती से चैनल बनवाया जब मैं पाकिस्तान थी, तो मैंने इसको स्टार्ट करवाया। मैंने कहा चलो आप बिजी हो जाओगे तो अच्छा हो जाएगा। तो अब तो जो है वो हैप्चुअल हो गए हैं। एक दिन व्लॉग ना ऐसा फिक्र करते हैं, आप सब इतना हमसे प्यार करते हैं और हमें भी अच्छा लगता है। हम स्ट्रगल करके जो है ना, वो मेहनत बहुत होती है व्लॉग्स पे, तो हम लोग करते हैं सब कुछ। लेकिन इन शॉर्ट ये कि जहाँ से हमारी स्ट्रगल लाइफ की शुरू हुई ना वो आपको बताऊंगी। बचपन में सारी स्टोरीज में नहीं जाएंगे। हम तीन बहन भाई हैं माशाल्लाह, तीनों ने मास्टर्स किया हुआ है और माशाल्लाह सब अपनी अपनी जगह पे सेटल भी हैं, तीनों माशाल्लाह मैरिड भी हैं। और स्पेन आने की जो स्टोरी है वो इस तरह से है कि जैसे मैं बता रही थी कि मेरे वालिद साहब ने पीएचडी की इस्लामिक स्टडीज में। वो इस्लामिक सेंटर में इसी तरह लेक्चर्स वगैरह देते थे। उनका थोड़ा सा गला खराब हुआ, साहिवाल के बड़े अच्छे डॉक्टर हैं, उन्हें हमने दिखाया। उस वक्त के डॉक्टर्स यही कहते हैं कि जी मेडिसिन गलत दी गई, अब्बू को गलत दवाइयाँ दी गई, इस वजह से पहले उन्हें चेस्ट इन्फेक्शन हुआ, वो उनके हार्ट पे इफेक्ट किया। और जब फिर हम लोग, क्योंकि हम इस्लामाबाद रहते थे, पिम्स लेके गए, और हम लोग साहिवाल नहीं रहते थे, इस्लामाबाद रहते थे। अम्मी का गारमेंट्स का बहुत बड़ा ग्रैंड जो जिसे कहते हैं ना वो बिजनेस था, होलसेल का काम था, का बहुत अच्छा वाइट जो था ना उस हिसाब से बड़ा अच्छा काम था और बहुत सारे मुलाजम थे। तो अब्बू की तबीयत ऐसे खराब हुई, पिम्स लेके गए, उन्होंने थोड़ा सा डाउटफुल किया कि हमें हार्ट का इशू लगता है। हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था। मैं शान नैना हम छोटे छोटे से थे, जैसे नैना शान है हुसैन और हयाम की तरह लगा ली। मैं इनसे 1.5 साल बड़ी थी।
تو امی بھی ماشاءاللہ بالکل ینگ، جس طرح سے مطلب اب ہماری نینا ہے اس طرح کہہ لیں. تو ابو کو لے کے نا ہم پمپ سے چلے گئے پی آئی سی جب گئے تو جب ایکو وغیرہ ہوئی، سارے ٹیسٹ ہوئے، تو پتہ چلا کہ ابو کے ہارٹ پہ جو 3 ویلو ہے نا وہ گل چکے ہیں. انہوں نے فوراً ہمیں ایمرجنسی، ابو کی طبیعت بھی بہت خراب رہنے لگی، ایمرجنسی میں ہارٹ اوپن سرجری ریکمینڈ کی. ہم نے وہ بھی کروائی. اس وقت جو ہے نا آکسیجنیٹر لگا کے ہارٹ نکالا. ابو کے 2 اسٹیل کے ویلو انہوں نے ڈالے. ابو ہمارے پاس ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جیسے گھڑی کی ٹک ٹک ہوتی ہے نا، ان کے ہارٹ میں سے نا وہ آواز آ رہی ہوتی ہے. پھر انہیں کڈنی کا پرابلم ہو گیا، ساتھ ہی انہیں کڈنیز کا ایشو ہو گیا. ڈاکٹرز نے انہیں ڈائلسس پہ جو ہے نا وہ ریفر کر دیا. لیکن میری امی کی دعائیں اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ اور یہ سب چیزیں، کہ امی کی دعاؤں نے اور ان سب چیزوں نے ایسا کرم کیا، معجزہ کیا کہ ابو کی ریکوری ہوئی، ہم ڈائلسس سے بچے. میرے ابو کا جسم پھول پھول کے نا اتنا ہاتھ اتنے موٹے ہو گئے، جسم اتنا مطلب بیڈ پہ پتہ لگتا تھا جیسے بہت بڑا کوئی نا، جیسے سومو پلوان ہے تو وہ لیٹے ہوئے ہیں. یہ ان کی ڈاکٹرز کنڈیشن کہتے تھی. ہیں کہ گھر لے جائیں اور آپ ان کی خدمت کریں. تو آپ اس کا ٹریٹمنٹ بھی اگر ہارٹ کا کرتے ہیں تو کڈنی افیکٹ کرتی ہے، اگر کڈنی کا کرتے ہیں تو ہارٹ کا افیکٹ ہوتا ہے. تو بس لیکن اللہ تعالیٰ کے لاکھوں شکرانے ہیں کہ اور اس وقت امی کا جو بزنس تھا، امی ابو کا، کہ ابو بہت سپورٹ کرتے تھے. خود ان کا دینی کیونکہ کام تھا. جتنے ملازم وہاں رکھے ہوئے تھے نا، امی جیسے ہی PIC ابو کے ساتھ شفٹ ہوئی ہیں، ہم بہت چھوٹے تھے، ہم کبھی لاہور ددیال رہتے تھے، کبھی سائی والے اپنے ننیال پہ رہتے تھے، مطلب ہاسپٹل میں کبھی آنا کبھی چلے جانا. امی ایک سیکنڈ ابو کو نہیں چھوڑتی تھی. امی بالکل 24 آور ساتھ رہتی تھی. جتنے ہمارے ملازم تھے انہوں نے ودن 2 ویکس ہر چیز کا صفایا کر دیا. فلموں میں جو سٹوریاں سنتے ہیں نا کہ ملازموں نے چوریاں کی، آپ کہیں گئے، سارا امی کی کوئی ایک کہتے نا ایک رومال بھی نہیں چھوڑا انہوں نے. سارے ملازموں نے چوریاں کر لی. بعد میں بتا دیا جی کہ رات کو تو چوری ہوئی تھی تو سب کچھ چور چوری کر کے لے گئے. زیرو پہ آ کے ہم کھڑے ہو گئے. ہم نے ابو کی ٹریٹمنٹ 3.5 مہینے میرے ابو ہاسپٹل ایڈمٹ رہے. جو پراپرٹی تھی وہ بیچ دی، گاڑیاں تھی وہ بیچ دی، بزنس سارا ویسے لاس ہو گیا. میری امی نے ایون اپنا سارا زیور بیچ دیا. امی کے پاس یہ ایک عقیق کی انگوٹھی میری امی نے پہنی ہوئی، صرف ایک ہی انگوٹھی رہ گئی تھی میری امی کے پاس. امی نے سب کچھ بیچا. اور ہمارے کچھ اپنے تھے جو میری امی سے کہتے ہوتے تھے کہ نہ اپنے ہسبینڈ کے علاج پہ پیسے نہ لگاؤ، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے رکھ لو، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے. ہمارے کلوز بہن بھائی، ہاں انہوں نے نہیں بچنا تو آپ لوگ پیسے نہ ویسٹ کریں. لیکن میری امی کو اتنا یقین تھا، حالانکہ میری امی ابو کو ایج ڈفرنس بھی اچھا خاصا ہے، لیکن میری امی اور ابو میں ماشاءاللہ پیار اتنا، کیئر اتنی. اوبیسلی بیوی کا پتا بھی یا ہسبینڈ کا، یہ کہتے ہیں نا غربت میں یا بیماری میں پتا چلتا ہے ایسے رشتوں کا. تو امی نے کہا کہ نہیں، جب یہ سر پہ ہوں گے سب کچھ واپس آ جائے گا. اور ایسا ہوا. میری امی کو یقین اتنا تھا. بارہ جی وہ 3.5 مہینے سب کچھ بیچ بٹا کے لگایا، علاج کروایا. ابو ماشاءاللہ سے ریکور ہوئے، بالکل ٹھیک ہو گئے. ہم بہت چھوٹے چھوٹے سے تھے. کاشان جو تھا اپنے ددیال پہ تھے، بارش ہوئی وہ شدرا والی سائڈ پہ، کاشان گٹر میں گر گیا. اللہ نے اسے نئی زندگی دی اس کو. مطلب ہم لوگوں نے بڑے مشکل بہت چیزیں دیکھی. ایون کیسا ہوتا تھا کہ ہم لوگ اسلام آباد تھے جب نفی صاحب کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو ہم لوگوں کو یہ مسئلہ ہو گیا کہ کوئی ہمیں ہاسپٹل پہنچانے والا نہیں تھا. شان بہت چھوٹا تھا اور یہ خود ٹیکسی لینے گیا تو وہ ہمارے کوئی پڑوسی تھے وہ ساتھ لے کے آ گئے. کہتے اتنا چھوٹا بچہ اور یہ ٹیکسی ڈھونڈ رہا تھا. میں نے کہا ہماری نہ ہیلپ کرنے والا کوئی نہیں تھا کیونکہ اس وقت سارے سائی بار میں لاہور میں تھے. تو ہمیں رات کو ایمرجنسی ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی. تو پھر ہم لوگ جب ہاسپٹل لے کے گئے نا تو یہ گھر بھی خود مینیج کرتا تھا کیونکہ ہینا تھوڑی بڑی تھی. ہینا ویسے میرا نام بلاتی تھی کہ یہ میری امی کی بیٹی تھی. جیسے اب حسین میں نے پالا ہے یا میرے پاس ہوتا ہے، ایسے ہی میری امی نے ہینا کو چھوٹے ہوتے ہی گود لے لیا تھا. امی یہ مجھے دیتی نہیں تھی کیونکہ ایک دفعہ امی نے دی تھی تو ہینا چھوٹی تھی تو میں کہیں اس کے اوپر سو گئی یا کمبل میں نے اس کے منہ پہ دے دیا تو یہ بڑی ماما تمہیں مارنے لگی تھی، اللہ نے بچا لیا. سانس بند کر کے مارنے لگی اس کا سانس بند ہو گیا. مجھے پتہ ہی نہیں تھا. میں 7th کلاس میں پڑھتی تھی جب میری شادی ہوئی. آپ دیکھ لے کہ کتنی کی بڑی تھی. نا میرے سے 15 سال چھوٹی اور 3 ماہ. تو اتنا بہن بھائیوں کے ڈفرینس ہوتا ہے. تو امی نے کہا کہ آج کے بعد میں نے یہ بچی تو تمہیں دینی نہیں ہے. تو امی نے ہی نا مجھے دی نہیں تھی. تو میرے پاس شانی نینا چھوٹے چھوٹے تھے بالکل بھی. اور یہ بیچارہ بہت چھوٹا سا. یہ ابو کو اٹھاتے ہیں واش روم میں بھی لے کے رہتے ہیں. ہمیں کسی نہ کسی پڑوسی کی. پھر میرے بھائی آئے
انہوں نے کہا کہ یہ بات ٹھیک نہیں، ہم تم لوگوں کو نا لاہور لے کے جاتے ہیں، لاہور ایڈمٹ کروائیں گے، کیونکہ وہ نا چلو نزدیک ہے ساہیوال سے. پھر میرے بھانجے ہیں، جب بھتیجے ہیں، ساروں نے شکر الحمدللہ بہت بہت میری ہیلپ بہت کی. ہمیں بہت ہماری فیملیز نے بہت اب سپورٹ کیا، ہمیں بہت زیادہ کیئر دی. ساری فیملی نے نا اسپیشلی امی کے بہن بھائیوں نے ہمیں بہت زیادہ مورلی، ایموشنلی، فزیکلی کہہ لیں، فائنینشلی بھی ایک سٹیج پہ ہمیں ضرورت پڑی. سب نے بہت ہمارا ساتھ دیا. ہم تینوں چھوٹے تھے، ہماری بہت کیئر کی. ساحل ہمیں اسکولوں میں داخل کرا دیا، بچوں کی پڑھائی کا حرج نہ ہو. امی میری نے بہت امی زیادہ میری اس خیال. وقت نانی اماں زندہ تھی، میں کیونکہ ان کی بالکل ایسے ہی تھا جیسے حسین اور امی کا بانڈ آپ دیکھتے ہیں، میرا اور میری نانی اماں کیسے ہی تھا. تو اس طرح سے بہت ایموشنلی بھی سارے مطلب، اور ہماری وجہ سے ساری سچویشن دیکھ کے سب بھی بہت پریشان رہے. سب نے بہت ہماری کیئر بھی کی. اور ابھی تک اسٹل میرے پیرنٹس بھی، ہم تینوں بہن بھائی بھی، جن لوگوں نے مشکل وقت پہ ہمارا ساتھ دیا نا، ایموشنلی کہہ لیں، مینٹلی ہم سب کو سپورٹ کیا، جس طرح بھی کیا نا، ہم وہ چیزیں ہمیشہ یاد رکھتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اب ہم سب کا جو ہو سکے خیال رکھیں. جس طرح بھی سپورٹ جیسے ہمیں سب نے کیا ہم کریں. ہم وہ ٹائم وہ چیزیں نہیں بھولتے. ہم اکثر بیٹھے آپس میں چیزیں ڈسکس کر رہے تھے. مجھے ابھی بھی یاد ہے، میرے ابو کا آپریشن ہو رہا تھا تو ہم آپریشن تھیٹر کے باہر چادر بچھا کے بیٹھے ہوئے تھے. ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ تھے جو اس وقت موجود تھے. اور اس وقت بڑا جو آپریشن کے بعد جو فرسٹ ٹائم جب پیشنٹ کو ہوش آتی ہے اور جو نام دے کے آواز جو ہے نا دی جاتی ہے نا، ہم لوگوں نے 7 گھنٹے اس آواز کا انتظار کیا تھا. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ابھی آپریشن تھیٹر سے آواز آئے گی. اور جب ابو کا نام لے کے وہ آواز آئی نا، میرے چھوٹے ماموں اور امی بھاگے کہ اس وقت چائے لے، انہوں نے کہا چائے بسکٹ لائیں اور برش لے کے آئے، مطلب دانت صاف کروانے ہیں، ٹوتھ برش چاہیے. وہ آواز ابھی تک ہمیں نہیں بھولتی، کیونکہ وہ بڑا ضروری ہوتا ہے پیشنٹ کا آنا. بہرحال وہ سب فیس کیا. ابو کا آپریشن ہو گیا. میری نانی اماں جو ہیں وہ ہم اسلام آباد واپس گئے، لیکن وہاں سب کچھ ختم ہو چکا تھا. اماں جی نے یعنی کہ میری نانی اماں نے فورسفلی ہمیں ساحیوال شفٹ کیا کہ اب دیکھیں گے کیا کرنا ہے. وہاں گرمی بہت تھی تو ابو کا جو آپریشن تھا نا وہ یہاں سے یہاں تک پھول کے نا خراب ہو گیا. نہیں، ہم نے پھر 2-3 دفعہ باہر کا اپلائی کیا. اپلائی پھر ہم نے اور کیا، لوگوں نے ہمارے سے فراڈ کیا نا. فراڈ کیا. وہ اپلائی اس لیے کیا کہ ہمیں سب نے بتایا کہ انگلینڈ جائیں یا جرمنی جائیں تو یہاں انجیکشنز لگتے ہیں اس زخم میں، تو یہ زخم جو ہے نا وہ بیٹھ جاتا ہے، ٹھیک ہو جاتا ہے. پاپا کو میں خیال ہے ویدر بھی نہیں سوٹ کرتا، گرمی کی وجہ سے سے انہیں ہاں ہوا. بہت زیادہ، ویسے بھی خراب ہو ابھی بھی چکا ابو تھا. کا خراب ہو گیا نشان تھا. ہے. تو وہ ہم لوگوں نے پہلے UK کے لیے اپلائی کیا. آج سے آپ کہہ لیں کہ 15-20 سال پہلے، کہ 8-10 لاکھ بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے. ایک فیملی، ہماری فیملی فرینڈز ہی تھے اسلام آباد، انہوں نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا. اس وقت شاپر بھر بھر کے پیسے انہیں دیے، لیکن وہ پیسے لے کے بھاگ مسلم گئے. لیگ کی اچھی خاصی شخصیت تھی نصرت نیاز، وہ میری ممی بنی ہوئی تھی ادھر، میرے بوتیک پہ آتی ہوتی تھی. تو انہوں نے فراڈ کروایا اپنے انہوں نے داماد سے. جی فراڈ کیا ہمارے ساتھ. پھر ابو کا نا ہم لوگوں نے اپلائی کیا جرمنی کا. اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ جو ابو کے ایز اے اسسٹنٹ جنہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا، بیسیکلی وہ اچھے تھے، اسٹرانگ تھے ان کے ڈاکومنٹس وغیرہ، لیکن ابو کا ویزا لگا، ان کا نہیں لگا. ابو جرمنی آ گئے. سب سے پہلے ابو جب آئے تو ابو نے اپنی ٹریٹمنٹ کرائی. ابو کو سینے میں انجیکشن لگے، وہ ابو کا زخم ٹھیک ہو گیا. ہم ساحیوال شفٹ ہو گئے. اور مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ہم لوگوں نے سارے ساحیوال ڈرتے تھے رینٹ ہمیں. پہ گھر لیا، اوپر والا ہمیں پورشن ملا. وہ بہت اچھی فیملی تھی ساحیوال کی. ان کے پاس ہم رہے تو ہم کیونکہ چھوٹے تھے، امی بھی چھوٹی ہی تھی، تو اوپر بلی چھت پہ گرنی نا، تو ہم ساری رات دروازے لاک کر کے اندر بیٹھے رہنا. ابو کے بغیر پہلی دفعہ رہے. تو جب نیچے کال کرنی تو انکل نے ہمیں اور ڈرا دینا یا آنٹی نے کہنا کہ ہمیں لگتا ہے اوپر چور آ گئے. ساری رات واش روم نہ جانا. شان نے کہا تھا ماما کو آپ پارٹ لے کے رکھ. امی نے کہنا کہ میں نے واش روم جانا، ان کا کوئی چھوٹو سا تھا. امی کو کہتا آپ نا پاٹ لے کے کمرے میں رکھ لیں کہ آپ کو باتھ روم نہ جانا پڑے، کیونکہ باتھ روم بیڈ روم سے نکل کے تھوڑا سا دور تھا. اس طرح کا یاد ان سب کو بھی ہے. بہرحال جی بہت، وہ بھی تب بھی پریشانیاں بھی دیکھی کہ ہم لوگ اسلام آباد، جب جس گھر میں ہم اسلام آباد رہتے تھے انہوں نے ہمارا فرنیچر، ہمارا سامان انہوں نے رکھ لیا. ابو کے جانے کے بعد ہم کچھ لے کے نہیں آئے، خالی ہاتھ ہم آئے اپنے کپڑے لے کے. اور اس وقت ہم اماں کے پاس آئے، چھوٹے ماموں کے گھر آئے، پھر ہم نے گھر رینٹ پہ لیا. سب کچھ ہوا. جب ابو نے وہاں اپنی خیر ٹریٹمنٹ کرائی نا، ابو کو جرمنی بہت اچھے لوگ ملے، بہت اچھے سپورٹیو لوگ ملے. انہوں نے ابو کا بہت ساتھ دیا. ابو نے پھر سوچا کہ ساحیوال پاکستان بزنس بھی ختم ہو گیا ہے، میں اب ہارٹ پیشنٹ ہوں، میں اس طرح سے جا کے کام نہیں کروں گا تو میرے بچوں کا کیا ہوگا. ابو نے پھر جو ہے نا ہارڈسٹ ڈیسیژن جو ہے نا لائف کا، کیونکہ میرے ابو نا امی اور ہمارے بغیر نہیں رہتے ہوتے تھے. جب ابو گئے تھے سب کہتے تھے
मौलाना साहब ने ना 2-4 हफ्तों बाद वापस आ जाना, इन्होंने नहीं आपके बगैर रहना। लेकिन मेरे अब्बू ने जिंदगी का टफ डिसीजन लिया। उस वक्त वीडियो कॉल्स नहीं होती थी, खाते लिखा करते मैं कभी आपको होती थी, तुम्हारे बहुत पापा कम, नहीं उन्हें करते नॉलेज थे। नहीं वाकया हो जाता था और कितने दिन बाद पापा को पता लगता था कि हो मैं गया। आपको वो खत दिखाऊंगी, हम अब्बू को खत लिखते थे, हफ्ते अब्बू हमें 10-10 लिखते थे। 20 दिन बाद और मिलते अब्बू थे। को ऑनलाइन होना नहीं आता था स्काइप पे। फिर अब्बू जिन बच्चों को वहाँ कुरान पाक पढ़ाते थे ना, वो आंटियां जो है ना अक्सर जो है ना वो अब्बू को ऑनलाइन उन्होंने करवाना और उन्होंने हमारी अब्बू से बात करवानी। तो ये हुआ कि जी अब्बू ने फिर वहाँ अब्बू को बहुत अच्छे लोग मिले, अब्बू अपने प्रोफेशन में इन हुए, अब्बू ने और स्टडी की, बहुत सारे इस्लामिक सेंटर अब्बू के अंडर आए, बहुत अपने प्रोफेशन को आगे लेके चले। 4 साल उधर रहे, 4 साल जर्मनी रहे, अब्बू के पेपर नहीं बने। फिर अब्बू मूव हुए स्पेन आए, अब्बू बार्सिलोना आए, यहाँ अब्बू 3 साल इलीगल रहे और 3 साल के बाद मेरे अब्बू को रेजिडेंसी मिली और मेरे अब्बू 7 साल के बाद पहली दफा देखा था सारे पापा को। छोटे छोटे से ना बहुत बड़े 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 हो गए। मुझे मैं पहले बिल्कुल नैना की तरह बहुत सी हाँ। तो तुम्हें याद है जब पापा गाड़ी में बैठे तो तुम पूरे रास्ते लाओ से वाले अब्बू के मुंह को देखते आए थे कि अब्बू आ और गए। अब्बू- शान को नहीं पहचाना। शान को नहीं पूरे नहीं पहचाना था। पहचाना क्योंकि अब्बू बहुत दीनी आदमी है, उन्हें स्काइप का इंटरनेट का इतना नॉलेज नहीं था। कोई फैमिली कभी उन्हें हमसे ऑनलाइन कराती थी तो वो हमसे बात करते थे। और साहिवाल जिस घर में हम रेंट पे रहे ना, वहाँ का शान ने साइकिल भी लिया, वहाँ का शान ने बाइक भी ली, वहाँ का शान को अम्मी ने गाड़ी भी लेके इसके पाँव नहीं पहुंचते थे पैदल तक। और फिर हमने वहाँ 2-2 गाड़ियां भी ली। अम्मी ने सारा अपना जेवर भी बनाया, हमने अपना घर भी बनाया। और मैं अपनी अम्मी से कहती होती हूँ कि शायद हम तो हमारी कोई औकात नहीं, हम तीनों बहन भाई, मैं कहती हूँ हमारे अम्मी अब्बू की नीयत इतनी अच्छी है ना कि ये नीयतन फितरतन किसी का बुरा करना तो बहुत दूर की बात है, किसी का बुरा सोचते भी नहीं है। हमें जो है ना हमारे माँ बाप की नीयत का मिला है और अब हमारी तरबियत ऐसी है कि हम तीनों बहन भाई भी जिंदगी में किसी का बुरा तो बहुत ही दूर की बात है करना, हम नीयतन फितरतन किसी का बुरा सोचते और भी नहीं हमें हैं। भी यकीन करें कि अपने वालिदैन, नबी साहब के वालिदैन बहुत नाइस और बहुत अच्छे थे। और सबसे पहले मैंने उन्हें उम्रा करवाया, फिर बाद में आप मेरे अम्मी अब्बू माशाल्लाह से बहुत अच्छे। और हमने भी जो सीखा सिर्फ उन्हीं से सीखा है। और जिंदगी में फिर नकवी साहब के आने के बाद मैंने भी जो तकलीफें और मुसीबतें झेली है ना, और मैं कहते हैं ना कि बंदा बचपने से जवानी बुढ़ापे तक आ गया, बहुत स्ट्रगल और एफर्ट और बीमारियों के साथ। बहुत अम्मी ने हम तीनों बहन 7 साल अब्बू पाकिस्तान नहीं आए थे, अम्मी ने हम तीनों बहन 8वें भाइयों की साल में। परवरिश की, हमारी तरबियत की, हमें पढ़ाया। माशाल्लाह हम तीनों ने मास्टर्स किया। 7 साल के बाद अब्बू पाकिस्तान आए और उन्होंने हमें पहचाना। अभी शान को उन्होंने पहचाना नहीं था, अब्बू शान के पास से गुजर गए थे पास ना। से गुजर गए, अब्बू पता ने नहीं चला कि पता शान नहीं माशाल्लाह चला। बड़ा हो गया। हाँ। लेकिन हमने अपने पेरेंट्स का साथ दिया, हमने भी अपनी छोटी उम्र में अपनी जिम्मेदारियां ली। बहुत प्यार मोहब्बत से ऐसे दोस्ती हम चारों ने वक्त गुजारा। हमने अपनी जिम्मेदारियां निभाई, हमने अपने घरों को संभाला, हमने अम्मी को संभाला। अम्मी को बड़ा अब्बू के जाने के बाद सीवियर डिप्रेशन इशू हुआ, अम्मी को पैनिक अटैक्स होते थे। मैं और कशान संभालते थे, हमारी नैना तो बहुत ही छोटी थी। नैना को तो बिल्कुल हम अभी तक स्टिल हम जैसे सकीना और यहाँ को ट्रीट करते हैं। नैना तो हमारे घर का छोटा सा काका है, नैना को अभी तक ऐसे पैम्पर्ड रखते हैं, हमारा पैम्पर्ड बच्चा है। लेकिन हम दोनों बहन भाइयों ने बहुत सारी जिम्मेदारियां संभाली। नैना को स्टिल अब इसकी शादी होने तक मैंने आज तक कभी नहीं कहा था कि पानी भी उठ के पियो। मैं सारे घर के काम करने, मुझे अभी याद है कि मैंने सुबह उठ के शुरू होना, 4-4 हेल्पर्स भी होते थे, लेकिन घर के काम करने, अम्मी की केयर करनी, घरों को संभालना। और अब जब ईना असल में अम्मी की तरबियत में रही है तो इसकी आदतें मेरी अम्मी से भी बहुत मिलती थी। तो मैं तो मुझे सारे से मेरा इखलाक जब मिलना मिलाना जब रख रखाव ऐसा था ना कि हर कोई मेरा रिश्तेदार होता था, लेकिन हिना ने मुझे बहुत संभाला और फिर शान ने भी संभाला। छोटी उम्र में हमने अम्मी को मतलब हमने अम्मी को डिप्रेशन में से निकाला। हमने अम्मी ने मतलब बहुत समझदार खातून की तरह अम्मी ने बहुत घर बनाया, सारी चीजें की। अब हम सोचते हैं इन चीजों के बारे में। फिर अब्बू 7 साल के बाद दोबारा स्पेन वापस आए, फिर अब्बू ने दोबारा अपने करियर को जो है वो कंटिन्यू किया। मेरे अब्बू ने टैक्सीज दिए, कॉन्ट्रैक्ट्स दिए। सबसे पहले का शान को बुलाया, माशाल्लाह का शान को 10 साल हो गया स्पेन, अब उसे पासपोर्ट मिला है यहाँ का। फिर बिल्कुल छोटू सा था तो ये आया, छोटा सा ये आया। फिर अब्बू ने नन्ना को अप्लाई किया, फिर अब्बू ने जो है अम्मी को अप्लाई करके बुलाया। मेरी इन्होंने शादी कर दी क्योंकि मैं 18 साल से ऊपर हो गई थी। जफर माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। फिर ये जो मेरे आने का हुआ, फिर अभी जिंदगी की स्ट्रगल हमारी खत्म नहीं हुई थी। मेरे अब्बू ने बहुत स्ट्रगल काटी, मेरे अब्बू ने बहुत कुर्बानियां दी। मेरी अम्मी ने
पूरी जवानी जो है वो अकेले गुजार दी हम बच्चों के सर पे। मेरी अम्मी ने बहुत सेक्रीफाइस किया हमारे अच्छे मुस्तकबिल के लिए और हमें अच्छा मुस्तकबिल दिया। फिर मेरी अम्मी अभी पाकिस्तानी थी तो अम्मी को एक दो हेल्थ इश्यूज हुए। जब डॉक्टर्स को दिखाया तो अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ना करे किसी को कुछ हो, तो डॉक्टर्स पाकिस्तान के इसी तरह से हैं। हमें साहिवाल के डॉक्टर ने कहा कि जी हमें लगता है कि अल्लाह ना करे इन्हें ना कैंसर हो गया। बहरहाल जी हम लाहौर आए, सब ने जी वही बात है कि वहाँ सहूलियात की कमी है, क्या मसला है। जिन्ना हॉस्पिटल गए, सब शौकत खानम गए, अम्मी फिर उन्होंने सर्जरी कर दी। जब बायोप्सी हुई मेजर सर्जरी के बाद तो पता चला जी कि कैंसर तो नहीं था और मेन सर्जरी भी कर दी, जिसकी वजह से अम्मी को अभी तक बहुत हेल्थ इश्यूज जो हैं वो बर्दाश्त करने पड़ रहे हैं। तो अम्मी फिर बहरहाल पाकिस्तान से यहाँ आ गई, मेरी शादी हो गई, हम अलग अलग रहे। हमारी स्ट्रगल समझे, जिंदगी स्ट्रगल में गुजरी, कभी कोई इधर कभी कोई उधर, इकट्ठे हुए ही नहीं होता, कोई इधर होता, दुख भी देखे सुख भी देखे। मेरी नानी अम्मा की डेथ होगी, हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस हुआ। फिर उसके बाद मैं सबसे जो बड़ी क़यामत गुजरी वो भाई की डेथ, सबसे जो बड़ी बात है मेरे यंग मामू, बिल्कुल उनकी 43-44 इयर्स एज थी, अभी 5 साल हो गए उनकी डेथ को। उनकी जब डेथ हुई ना तो मैं कहती हूँ हमारे खानदान में क़यामत आई और हमारा खानदान टोटली उनकी डेथ के बाद चेंज हो गया। मुझे अभी भी वो लम्हे नहीं भूलते कि जब अम्मी लोग स्पेन से पाकिस्तान पहुंचे, कैसे मैं इन्हें एयरपोर्ट से साहिवाल लेके गई, किस तरीके से सारे मामा को बताया नहीं था हमने, अम्मी को बताया नहीं हुआ था। बहरहाल वो मेरे मामू बहुत ही अच्छे थे, अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे। उनकी वजह से अम्मी टेंशन में इतना बीमार हुई कि अम्मी के लंग्स में एक ट्यूमर बन गया। अम्मी जब स्पेन आई तो डॉक्टर्स ने कहा जी कि ट्यूमर बन गया। आपको पता है ट्यूमर्स अच्छे नहीं होते। यहाँ आके भी डॉक्टर्स ने यही रिकमेंड किया कि अब आपकी सर्जरी होगी। अब आप देखें हमारी स्ट्रगल, एक दिन सब कुछ अल्लाह ताला ने दिया रहता है, लेकिन जिंदगी की वो जो स्ट्रगल है ना वो खत्म नहीं हुई। अम्मी की सर्जरी यहाँ मेजर हुई और मैं वहाँ, मेरी ये कंडीशन थी कि मैं हर लम्हे मरती थी। कॉल आनी अम्मी की लंग्स की सर्जरी हुई, अम्मी का 25% जो एक लंग है उसकी रिमूव कर दिया वो उस ट्यूमर की वजह से। लेकिन बायोप्सी वगैरह हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह ट्यूमर नॉर्मल ट्यूमर था, जो डेड सेल्स होते हैं उससे बना था। उस सर्जरी के बाद फिर जो है ना मैंने जिद शुरू की कि मेरा भी वीज़ा लगवाएं, मैंने वहाँ आना है। खुदा ना खास्ता मैंने वो जो वक्त गुजारा, मेरी अम्मी तकरीबन 3 हफ्ते हॉस्पिटलाइज रही, काशान हॉस्पिटल रहता था क्योंकि इससे लैंग्वेज आती है, लैंग्वेज इशूज़ हैं। उसके बाद मैंने, क्योंकि पहले डिसाइडेड था कि मैं और जफर पाकिस्तान रहेंगे, अम्मी लोग आते जाते हैं ठीक है। उसके बाद फिर हम लोगों ने सोचा कि नहीं, हमारे भी वीज़े लगने चाहिए, हमारे पास अथॉरिटी होनी चाहिए कि जब दिल करे हम वहाँ जाएं, जब दिल करे हम यहाँ आ जाएं। फिर मेरे अब्बू ने मेरा, वो अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी मदद हुई, रूल निकला कि 18 साल के बाद अगर कोई बच्चा पाकिस्तान रहता है तो कॉन्ट्रैक्ट लगाएं, कॉन्ट्रैक्ट वीजे लगते हैं। मेरा फिर कॉन्ट्रैक्ट वीजा लगा और मैं, अब ये है कि आपके सामने है, पाकिस्तान भी चले जाते हैं, यहाँ भी आ जाते हैं। अब हमारी लाइफ की नई स्ट्रगल है जफर का आना। अब जफर का वीजा, जफर को अप्लाई करना, आपने देखा घर लेना, मामला चीजें। लेकिन जिंदगी का ना, इससे बंदा यही सीखता है कि जिंदगी जो है ना वो बहुत इम्तिहान लेती है और टफ चीज़ है। और हर बंदा एक ना पता नहीं क्या कुछ कहते हैं कि करने ही आया है। इस हर बंदे का करैक्टर है जो क्या करता है। लेकिन सब के लिए मैं ये कहती हूँ कि मुश्किल वक्त आए, अच्छा भी आए तो सबको याद रखे, मुश्किल में भी सब आपका साथ देना तो सब कुछ गुजर जाता है। और हम लोगों से जो हो सकता है, हम मेरे ख्याल से नकी साहब भी कभी वैसे चीज़ों से, किसी चीज़ से लगाओ ना, हम चाहते हैं कि जो हम कमाएं या कुछ करें ना, हम जो हो सके तो किसी की हेल्प कर दें, क्योंकि हम लोगों ने ये ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की हुई है। बेसिकली बताने का ये मकसद है कि अगर हम इस स्टेटस पे आए हैं या हमारे पास पैसे आए हैं, बहुत ज़्यादा मेरे अब्बू ने मेहनत की है, बहुत ज़्यादा 16 घंटे का शान ने मेहनत की है, काम किया है, अपना बिजनेस बनाया, अपनी चीज़ें बनाई हैं। हमारा बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है अपनी बहनों का, पेरेंट्स का। हमारे अब्बू बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं हम सबका। अभी तक हम सब मैरिड भी हैं, हस्बैंड्स भी कमाते हैं, माशाल्लाह सब कुछ है। लेकिन हमारे घर में बरकतें बहुत ज़्यादा है, इत्तेफाक, प्यार और मोहब्बत से। और आप लोग भी जो भी हो यही सीखें कि आपस में अगर बॉन्डिंग है, प्यार मोहब्बत है तो हर वक्त अच्छा गुजर जाता है। बाकी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। और अभी भी ये है कि देखें, हमने अपने पेरेंट्स की बहुत सारी बीमारियां फेस की, हम लोगों ने फाइनेंशियल क्राइसिस फेस किए, एक स्टेज पे सब कुछ बेचा, एक स्टेज ऐसी आई कि सब कुछ दोबारा डबल बना लिया। और हम अपने अजीजों, अकरबा, फैमिली, हमें किसी का पता चले कोशिश करते हैं सबकी हेल्प भी कर सके बगैर कहे सारे मामला। लेकिन अभी भी बताने का ये मकसद है, हमने बहुत मेहनत के बाद ये सब कुछ पाया है, बहुत मेहनत के बाद हम इकट्ठे हुए और अभी भी हम स्ट्रगलिंग फेज में हैं।
جب تک ظفر ہمارے پاس نہیں آتے. پھر پتہ نہیں ہم پاکستان رہے ہم یہاں رہے, لیکن سب کو یہ تو ہوگا کہ خدا نہ خواستہ کوئی دکھ ہے سکھ ہے کچھ بھی ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں. یہ بڑی ہم لوگوں نے بہرحال بہت پریشانیاں, بہت دکھ سکھ خوشیاں الگ بھی دیکھی اکٹھے بھی دیکھی, بہت کچھ دیکھا, لیکن زندگی جو ہے خوبصورت بھی ہے اور زندگی مشکل بھی بہت ہے. اور ابھی ہمارے گھر کے رشتے ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ میں نظر بد سے بچائے, سب آپس میں بہت اچھے ہیں, بہت پیار محبت سے, اور ہم ایک ایک موومنٹ کوشش کرتے ہیں کہ اسے اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر سکیں, اچھے طریقے سے اپنی زندگیوں کو گزاریں. اور آپ لوگوں کو ہم آئندہ, میرے خیال سے ویڈیو کافی زیادہ لمبی ہو گئی ہے, لیکن آپ لوگوں کو ہر پیار محبت والی ساری چیزیں باتیں یا پرسنل چیزیں ہر چیز شیئر کر دی, اور آئندہ بھی انشاءاللہ ایسی چیزیں جو ہے نا اچھی ہوں گی. آج آپ کو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ جو کامنٹس اکثر لوگ کرتے ہیں نا, جو ہیٹرز اکثر کر دیتے ہیں کہ جی پیسے ہیں تو ایسے ہے, تو اب آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ ہم نے بہت قربانیاں دے کے, بہت اسٹرگل کر کے, ہمارے پیرنٹس نے الگ رہ کے, ہماری ماں نے جیسے ہماری تربیت کی, ساری زندگی ہم یہ چیزیں فراموش نہیں کر سکتے. ہماری ماں نے ہمارے لیے بہت ایفرٹ کی, ہمارے باپ نے ہمارے لیے اتنی ایفرٹ کی کہ ابھی بھی ہمیں یہاں کے لوگ بتاتے ہیں کہ ہمارے ابو نے ہمارے لیے کتنی محنت کی. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا بہت اچھا ریوارڈ بھی دیا ہے, اور دعا کرے کہ ظفر بھی جلدی جلدی آئیں تاکہ ہماری زندگی کی پریشانیاں بھی آتی ہیں, ہمارے گھروں میں بھی مسئلے مسائل پریشانیاں ٹینشن سب کچھ ہوتا ہے, لیکن الحمدللہ ماشاءاللہ زندگی میں ہم اکٹھے ہو جائیں, زندگی میں ہم اکٹھے ہو جائیں, نیتاً فطرتاً اچھا ہے تو سب کچھ الحمدللہ اچھا ہی ہوتا ہے, اور اچھے کی امید ہی رکھنی چاہیے. بہرحال جی آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے, اور بتانے کا یہ مقصد تھا کہ ہم نے بھی بہت زیادہ اسٹرگل کی ہے تو ہم اس اسٹیج پہ آئے ہیں, اور محنت کرنی پڑتی ہے ہر چیز کے لیے. تو چلیں جی آپ سے ملیں گے ہم کل کسی بہت اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور کامنٹ کر کے ہمیں لازمی بتائیے گا. آپ سے ملیں گے ہم کل انشاءاللہ. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. اللہ حافظ.